नाज़रीन, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हालिया कशीदगी एक नए मोड़ पर पहुंच चुकी है। इंडिया की जानिब से शुरू किए गए ऑपरेशन सिंदूर ने दोनों ममालिक में शदीद रद्द-ए-अमल को जन्म दिया है। इस फौजी कार्रवाई के बारे में अलग अलग दावे, सियासी बयानात और अवामी रद्द-ए-अमल ने हालात को मज़ीद पेचीदा बना दिया है। इस तज़दिये में हम इंडिया के दावों, पाकिस्तान की तरदीद और दोनों ममालिक के बीच बढ़ती हुई कशीदगी पर तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, मंगल की रात पाकिस्तान और इसके कब्ज़े वाले कश्मीर में भारत की जानिब से किए गए हमलों के बाद दोनों ममालिक के हुक्काम की जानिब से बयानात का सिलसिला जारी है। इसी बीच दोनों ममालिक में सोशल मीडिया पर भी इस मामले को लेकर बहस तेज़ हो गई है। दोनों ममालिक के सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर एक दूसरे के जानी और माली नुकसानात को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जा रहा है। साथ ही AI की मदद से बनाई गई फेक तस्वीर और वीडियोज़ भी वायरल हो रही हैं। इसी दौरान एक हैशटैग सिंदूर सोशल मीडिया पर बहस का मौजू बना हुआ है। ये तब शुरू हुआ जब भारतीय फ़ौज ने अपने ताज़ा हमले को ऑपरेशन सिंदूर का नाम दिया। भारतीय फ़ौज और वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर के ऑफिशियल अकाउंट से एक तस्वीर भी शेयर की गई जिसमें अंग्रेज़ी के ओ हर्फ की जगह सिंदूर से भरी कटोरी का इस्तेमाल किया गया है। यहाँ ये समझना ज़रूरी है कि भारत में हिंदू अक़ीदे के मुताबिक सिंदूर किसी खातून के शादीशुदा होने की अलामत समझा जाता है, जबकि शौहर के मौत के बाद ये सिंदूर हटा दिया जाता है और उसे मांग का उजड़ना कहा जाता है। आइए अब ऑपरेशन सिंदूर क्या है जान लीजिए। भारतीय फ़ौज कर्नल सूफिया कुरैशी ने बुध की सुबह ऑपरेशन सिंदूर से मुताल्लिक ब्रीफिंग देते हुए कहा, ऑपरेशन सिंदूर 22 अप्रैल को पहलगाम में हुए विभत्स आतंकवादी हमले के शिकार मासूम नागरिकों व उनके परिवारों को न्याय देने के लिए लॉन्च किया गया था। इस कार्रवाई में 9 टेररिस्ट कैंप्स को टारगेट किया गया और पूरी तरह से इसे बर्बाद किया गया। पाकिस्तान में पिछले 3 दशकों से टेरर इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण हो रहा है। इसमें रिक्रूटमेंट, इंडोक्ट्रिनेशन सेंटर्स, ट्रेनिंग एरियाज व लॉन्च पैड शामिल थे, जो पाकिस्तान और पाक अधिकृत जम्मू कश्मीर POJK दोनों में फैले हैं। देते हुए कहा कि भारतीय वज़ारत दिफा का दावा है कि इस ऑपरेशन के तहत भारतीय फ़ौज ने किसी भी पाकिस्तानी फ़ौजी ठिकाना को निशाना नहीं बनाया है और टारगेट के सिलेक्शन में सब्र का मुजाहरा किया है। पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान का दावा है कि भारतीय हमले के जवाब में पाकिस्तानी फ़िज़ाइया ने 5 इंडियन तैयारे और 1 जंगी ड्रोन मार गिराया है। पाकिस्तान का यह भी कहना है कि वो इस हमले में रद्द-ए-अमल देने का हक़ महफूज रखता है। याद रहे कि पहलगाम हमले में हलाक होने वाले तमाम 26 अफराद मर्द थे। मरने वालों में नई शादीशुदा जोड़ों के मर्द भी शामिल थे। इसी तनाजुर में इस ऑपरेशन का नाम सिंदूर रखने को मानाखेज करार दिया जा रहा है। भारतीय आर्मी ने अपने पब्लिक इंफॉर्मेशन एक्स हैंडल से हैशटैग पहलगाम टेरर अटैक के साथ लिखा है कि इंसाफ दे दिया गया है, जय हिंद, और उसके साथ सिंदूर का लफ्ज़ लिखा गया। खबर रसा इदारे NI ने पहलगाम में हलाक होने वाले कौस्तभ गंबूटे की बेवा संगीता गंबूटे से बात की और उनकी वीडियो शेयर की है, जिसमें वो कहती हैं, अच्छा किया है, जो फौजी लोगों ने एक्शन लिया है वो अच्छा किया है और वो सिंधु नाम देके भी औरतों को सम्मान दिया है, वैसा है। रियासत उत्तराखंड के साबिक वज़ीर आला और कांग्रेस रहनुमा हरीश रावत ने अपने एक्स हैंडल पर अपनी एक वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा कि आपने हमारा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। ये ऑपरेशन सिंदूर है। आपने हमारी बहनों का सिंदूर मिटाया है, हम आपको नहीं छोड़ेंगे। दूसरी जानिब मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया पर दावे और दावों का रद्द-ए-अमल का सिलसिला जारी है। मुल्क की तकरीबन तमाम सियासी जमातों ने भारतीय फ़ौज की जानिब से किए जाने वाले हमले की हिमायत की है और उसे सराहा है। ताहम ऐसे में चंद लोग मालूमात के हवाले से एहतियात से काम लेने की तलकीन भी कर रहे हैं। मारूफ सहाफ़ी राना अयूब ने एक्स पर इस हवाले से लिखा कि इंडिया और पाकिस्तान के हवाले से इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा गलत मालूमात, फ़ोटोशॉप फुटेज चल रही हैं, ख़ासतौर पर उन लोगों की तरफ से जिन्हें बेहतर तौर पर मालूम होना चाहिए। अवामी मफाद में सनसनी फैलाने की ख्वाहिश को दबाने की कोशिश कर रही है। मुल्क में अपोजिशन हुकूमत के बजाय फ़ौज की तारीफ़ करती नज़र आ रही है, जबकि हुक्मरान BJP जमात के रहनुमा
رہنما وزیر اعظم مودی کے ساتھ ساتھ افواج کے حوصلے کی تعریف کر رہی ہے۔ بھارت نے بہاولپور کے علاقے میں مسجد سبحان اللہ کو ہدف بنانے کا دعویٰ کیا ہے، جسے حکام کی جانب سے کالعدم تنظیم جیش محمد کا ایسا مرکز قرار دیا گیا ہے جہاں شدت پسندوں کی بھرتی، عسکری اور آئیڈیالوجیکل تربیت کی جاتی تھی۔ بھارت کے دعووں کے برعکس پاکستانی فوج کے ترجمان کے مطابق بہاولپور کے قریب احمد پور شرقیہ میں مسجد سبحان اللہ کو نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں وہاں پر 13 افراد ہلاک ہوئے۔ فوجی ترجمان کے مطابق ہلاک شدگان میں 3 سال عمر کی 2 بچیاں بھی ہیں، جبکہ مرنے والوں میں 7 خواتین اور 4 مرد شامل ہیں۔ ترجمان کے مطابق احمد پور شرقیہ میں مسجد سبحان اللہ پر ہوئے حملے میں 37 افراد زخمی ہوئے، جن میں 9 خواتین اور 28 مرد شامل ہیں۔ فوج کے ترجمان کا کہنا تھا کہ انڈیا کی جانب سے پاکستان میں مساجد کو نشانہ بنایا گیا ہے اور جن مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے وہاں صرف معصوم لوگ، عام شہری اور بچے تھے۔ جب بھارت کی طرف سے بہاولپور میں جیش محمد کے کیمپ پر حملے کیا گیا تو یہ سوال اٹھایا کہ آخر یہ جیش محمد ہے کیا، اور اس کے نیتا مولانا مسعود اظہر کون ہیں جنہیں یعنی خطرناک آتنکوادیوں کی لسٹ میں رکھا گیا ہے۔ مسعود اظہر کی پیدائش سن 1968 میں پاکستان کے شہر بہاولپور میں ایک دھارمک پریوار میں ہوئی۔ رسائل جہد نام کے رسالے میں ان کے ساتھی مولانا طاہر حمید نے لکھا ہے کہ سن 1989 میں افغانستان میں یعنی جنگ کے دوران وہ 3 دن کے لیے کچھ ساتھیوں کے ساتھ گئے، لیکن بعد میں انہوں نے وہاں 40 دن پر ایکشن لی اور جیون بھر کے لیے سنگھرش کرنے کا سنکلپ لیا۔ مسعود اظہر عالمی جہاد کو صحیح مانتے تھے۔ وہ بھارت، بنگلہ دیش، سعودی عرب، زیمبیا اور برٹن گئے۔ سن 1994 میں انہیں کشمیر میں گرفتار کیا گیا اور ان پر دہشت گردی کا الزام عائد ہوا۔ CBI کو دیے بیان میں انہوں نے کہا کہ وہ پہلے بنگلہ دیش گئے، پھر پرتگال کے پاسپورٹ پر بھارت آئے تاکہ جہاد کے لیے استھتی کا آکلن کر سکیں۔ مسعود اظہر کا نام تب چرچا میں آیا جب 1995 میں کشمیر میں 6 ودیشی پریکٹک اغوا کیے گئے۔ اغوا کرنے والے خود کو الفاران کہتے تھے۔ انہوں نے مسعود اظہر کی رہائی کی مانگ کی۔ سرکار نے انکار کیا اور مانا جاتا ہے کہ ان میں سے 5 سیاح مار دیے گئے۔ ایک بچ کر نکل آیا۔ پھر 24 دسمبر سن 1999 کو کٹھمنڈو سے دہلی جا رہے ایک ویمان کو ہائی جیک کر کے قندھار لے جایا گیا، جہاں طالبان کی سرکار تھی۔ ہائی جیک کرنے والوں نے 155 یاتریوں کے بدلے مسعود اظہر، عمر سعید شیخ اور مشتاق زرگر کی رہائی کی مانگ کی۔ لمبی بات چیت کے بعد بھارت نے انہیں رہا کر دیا۔ بھارتی پارلیمان پر حملے کے بعد امریکہ نے جیش محمد کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم FTO کی فہرست میں شامل کر دیا تھا۔ اس کے بعد بھارت کی کوشش رہی کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے جیش محمد اور مسعود اظہر کو عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دیا جائے۔ تاہم چین اس کوشش کو ویٹو کرتا رہا۔ تاہم پلوامہ حملے کے تناظر میں 1 مئی سن 2019 کو اقوام متحدہ نے پاکستانی شدت پسند تنظیم جیش محمد کے سربراہ مسعود اظہر کا نام عالمی دہشت گردوں کی فہرست میں شامل کر دیا۔ اس سے قبل 2002 میں پاکستان کے سابق صدر جنرل پرویز مشرف کے دور حکومت میں جیش محمد پر پابندی عائد کر دی تھی، لیکن بعد میں یہ تنظیم الفرقان کے نام سے سرگرم رہی اور اس نے الرحمت ٹرسٹ کے نام سے فلاحی تنظیم بھی بنائی۔ حکومت اور جیش میں تعلقات میں کشیدگی کے بعد جنرل پرویز مشرف پر قاتلانہ حملے میں جیش محمد کا نام بھی سامنے آیا۔ FI کے مطابق اسے جیش محمد کے ساتھ ملزمان مطلوب ہیں جو پرویز مشرف پر حملے کے علاوہ پولیس ٹریننگ اسکول اور PF بس پر حملوں اور دہشت گردی کے دیگر واقعات میں ملوث ہیں۔ اب مختلف خبر رساں اداروں کی رپورٹ کے مطابق جیش کے سربراہ مسعود اظہر کے 10 افراد خانہ کو بھارتی حملے میں مار گرایا ہے۔ ناظرین، صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے اور دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی ہر لمحہ نیا رخ اختیار کر رہی ہے۔ ایسے میں حقائق کی درستگی اور ذمہ دارانہ رپورٹنگ کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے۔ ہم آپ کے ساتھ اس معاملے کی تازہ ترین خبریں شیئر کرتے رہیں گے۔ فکر نظر TV کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو فوری طور پر اطلاع مل سکے۔ آپ اپنا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔